परसों ने मेरा जुर्म किया था। एक केस लगा होता है तोशाखाना का, जो तोशाखाना का केस मेरे ऊपर एक इल्जाम लगाया गया, और शुक्र है अल्लाह का कि वो अल्लाह अल-हक है, वो तोशाखाना का सबके सामने अब रिकॉर्ड आ गया। मैं चैलेंज करता हूं कि जब ये केस सुना जाएगा, अगर किसी ने सारी चीजें जायज तरीके से, यानी जायज तरीके से, तोशाखाना का मतलब होता है कि जो आप प्रेजेंट आपको जब गिफ्ट्स मिलती हैं तो उनमें से जो आप रखना चाहते हैं एक कीमत अदा करके ले लेते हैं, वो आपकी प्रॉपर्टी बन जाती है। ये तोशाखाना है, और ये 70 साल से यही है। और ये जो कहते हैं कि वो अच्छा जी वो आपको कोई बड़ा तोहफा मिला था, स्टेट गिफ्ट, जो आप चीज खरीदते नहीं है तोशाखाना की, वो ऑक्शन हो जाती हैं, वो कोई अजायब घर में नहीं रखी जाती। तो मेरे ऊपर पूरा इन्होंने मीडिया ट्रायल चलवाया, उसी के ऊपर केस कर दिए, और अब अल्लाह का करम है कि इन सारी चीजें इनके सामने आ गई हैं। और अभी आपको पता चलेगा जब वो देखेंगे कि इन्होंने चोरी की है तोशाखाना से, और इंशाल्लाह वो सामने आ जाएगा। तोशाखाना का केस लगा F8 की कचहरी में। F8 की कचहरी में 2 दफा बम धमाके हो चुके हैं। वो उसको आपकी जो सिक्योरिटी है वो प्रोटेक्ट ही नहीं कर सकती। वो जगह ऐसी है कि वहां वकील भी शहीद हुए, वहां जजेस भी शहीद हुए, उधर ही जब 2 दफा दहशतगर्दी हुई। तो जब वहां उसको प्रोटेक्ट कर ही नहीं सकते, और खुद इंटीरियर मिनिस्टर कह रहा है कि मेरी जान खतरे में है, इंटीरियर मिनिस्ट्री कह रही है कि मेरी जान को खतरा है, एक मेरे ऊपर हमला हो चुका है। मुझे पता है कि जो लोग आज बैठे हुए हैं ये इक्तदार में, जो शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह, ये ही इन्होंने ही पहला मेरे ऊपर किया था, और एक और एजेंसीज के आदमी ने, अब वही पावर में बैठे हैं, खतरा उनसे है। तो मैं एक चीज मांगी कि मुझे सिक्योरिटी दें उधर जाने के लिए, और अगर सिक्योरिटी नहीं दे सकते तो मेरा उधर कर दें केस जिधर मुझे सिक्योरिटी मिलती है। जब से मेरी टांग ठीक हुई है, मैं 2 दफा, एक लाहौर हाई कोर्ट गया और एक इस्लामाबाद, कोई सिक्योरिटी नहीं थी, कोई प्रोटेक्शन नहीं थी। और फिर मैं वाज़ेह कर दूं कि ये अनप्रेसिडेंटेड है कि एक एक्स प्राइम मिनिस्टर को कातलाना हमला होता है, उसके बाद उसको सिक्योरिटी नहीं मिलती। उसके लिए, उस वजह से हमने अदालत में गए हुए हैं कि हमें सिक्योरिटी दो, और उस जज ने हमारे ऊपर, मेरे ऊपर वारंट निकाल दिए। इश्तियाक खान, उन्होंने श्योरिटी दे दी, उनको मैंने ऑथराइज कर दिया, उन्होंने श्योरिटी दी कि वो जो मेरा अपीयरेंस है हाई कोर्ट में वो गारंटी करते हैं। 18 को उन्होंने श्योरिटी दे दी मैं हाई कोर्ट में प्रेजेंट होऊंगा। तो जब उन्होंने श्योरिटी दे दी तो वो पुलिस ऑफिसर जो मुझे अरेस्ट करने आया था उसको श्योरिटी मिल जाती, वो केस उसको इंतजार करना चाहिए। तो मैंने फैसला कर लिया कि मैं अदालत जा रहा हूं, इसलिए तो वो आया था मुझे अरेस्ट करने। और ये कानून है, ये जो कोड ऑफ क्रिमिनल CCP जिसे कहते हैं कि कोड फॉर क्रिमिनल, CRPC जो कोड होती है, जो जिसके तहत ये कानून बना हुआ है, उसका सेक्शन 75 कहता है कि ये अगर कर दें तो पुलिस आपको अरेस्ट नहीं करती। तो वो रात ले के फिर रहा है इश्तियाक खान ये अब श्योरिटी, और पुलिस वाला ही नहीं मिल रहा। वो क्यों नहीं मिल रहा? क्योंकि उन्होंने फैसला किया हुआ था मेरे ऊपर ये अटैक करने का। अब ये मैं आपको दिखा रहा हूं कि ये सिर्फ शेल्स नहीं है, ये गोलियां आपके सामने हैं। ये गोलियां चलाई इन्होंने यहां। ये गोलियां चलाने वाले एक आदमी को अदालत में पेश करने के लिए नहीं आते। इनके अजाइम, ये जो ऊपर सारे बैठे हुए हैं जिन्होंने पहले ही मुझे कत्ल करने की कोशिश की थी, इनके अजाइम ये नहीं थे कि इमरान खान ने, ये अदालत ने भी, वो कह रहा है कि मैं पहुंचूंगा, उसके बावजूद ये हमला कर रहा है, और अभी तक हमला हो रहा है। सच कुछ और है। लंदन के अंदर प्लान बना, वादे किए गए नवाज शरीफ से, वादा यह किया गया कि अगर हमें बैक करेंगे तो मैं आपको ये करके दूंगा, जिसमें इमरान खान को जेल में डालूंगा, PTI को खत्म करूंगा, नवाज शरीफ को सारे केसेस खत्म करूंगा। ये प्लान था पूरा। ये प्लान बड़ी देर से पता है, मैं बताता जा रहा हूं आप सबको। उस प्लान के तहत ये गेम चल रही थी। क्यों मेरे वर्कर्स इस तरह, जिस तरह उन्होंने ये दिफा किया ज़बान पाक की, मैं तो क्या उनको 2 दफा कहा, मैंने कहा देखो ये मैं कोई इंतशार नहीं चाहता, मैं चाहता हूं मैं चला जाता हूं, बैग मेरा पैक था,
لیکن سارے کارکنوں کا کیا مسئلہ تھا؟ ان کو پتا تھا کہ جب سے ہماری حکومت گئی ہے ہمارے لوگوں کو تشدد کیا گیا جیل میں، کسٹوڈیل ٹارچر کہتے ہیں اس کو، جیل کے اندر تشدد کیا گیا، اعظم سواتی، شہباز گل، ہمیں پتہ ہے ارشد شریف سے کیا ہوا، ہمیں پتہ ہے سوشل میڈیا کے لڑکوں سے کیا ہوا، اور ہمیں پتہ ہے کہ وہ درویش، وہ جو اسپیشل انسان تھا جس کے پاس پیار کے علاوہ کچھ تھا ہی نہیں، ذل شاہ سے کس طرح انہوں نے اٹھایا اور اسے تشدد کر کے قتل کر کے سڑک پہ پھینک گئے۔ تو وہ سارے فکر کر رہے تھے کہ دیکھیں اگر انہوں نے یہ آپ سے لے گئے ایک دفعہ آپ کو تو یہ آپ سے بھی یہ کریں گے، اس لیے انہوں نے رات سے وہ مقابلہ کر رہے ہیں ان کا، صرف اس وجہ سے کس کو نقصان ہوگا؟ جس ملک کی معیشت ابھی بیٹھ چکی ہے، بھی بیکاروں کی طرح پیسے مانگتے پھر رہے ہیں، ملک سکڑتا جا رہا ہے، مہنگائی آسمانوں پہ ہے، مہنگائی ایسی مہنگائی پاکستان کی تاریخ میں نہیں آئی، تنخواہ دار طبقہ پس گیا ہے، بیچاروں کے پاس اس وقت حالات یہ ہیں کہ ان کا 2 ہفتے کے اندر ان کے پاس تنخواہیں ختم ہو جاتی ہیں۔ اس ماحول کے اندر انتشار پھیلانا، کیا یہ کوئی پاکستانی سوچ رکھے؟ یہ تو کوئی دشمن ایسے کرے ملک کے ساتھ تو یہ ہمارے ہاتھ سے گیم نکل جائے گی۔ یہ جو حرکتیں ہو رہی ہیں یہ میری، اب یہ جو باہر لڑکے ہیں یہ میری نہیں سن رہے، جب ان کے اوپر یہ انتشار ہو رہا ہے اور یہ جو شیلنگ ہو رہی ہے وہ میری نہیں اب بات سنتے، وہ اب میرا کوئی کنٹرول ان کے اوپر نہیں ہے، اور جس طرح کی یہ بمباری اور یہ سب کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں اپنی عدلیہ سے سب سے پہلے کہ دیکھیں امید صرف اب ہمیں آپ پہ رہ گئی ہے۔ یہ جرائم پیشہ لوگ جو گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں یہ تو کوشش کر رہے ہیں کہ 80 کیسز کر دیے ہیں، یہ تو کیسز بڑھتے جائیں گے، یہ تو کوئی کبھی ایک عدالت کبھی دوسری عدالت، ان کی تو کوشش ہے کہ میں الیکشن نہ لڑوں یا میں کسی جیل میں چلا جاؤں، اور یا سارا وقت الجھا رہا ہوں کیسز میں کہ کبھی ایک وارنٹ نکل رہا ہے۔ تو ہمیں تو صرف امید عدلیہ سے ہے، اور دوسری ہم امید لگا رہے ہیں اپنی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس ملک کی کہ کیا آپ کا انٹرسٹ پاکستان میں ہے یا نہیں ہے۔ تو یہ جو تماشا ہو رہا ہے اس کو بند کریں، ملک کا سوچیں، یہ جو بھی پلان ہے لندن کا اس کے اوپر نہ کام کریں، یہ ملک تباہی کی طرف جا رہا ہے۔ اور میری اپیل ہے آپ سب سے کہ اب اس ملک کا سوچیں، آپ جن کا جینا مرنا اس ملک میں ہے، ہمارے تو کوئی باہر نہیں جانا، میں تو کوئی لندن نہیں جانا جس طرح یہ سارا ٹبر اٹھ کے چلا جاتا ہے یا دوسرا اٹھ کے وہ باہر چلا جاتا ہے، ان کی تو باہر پراپرٹیز اربوں ڈالر ہیں، ہمارا تو جینا مرنا یہاں ہے۔ تو میرا اکیلے کو فکر نہیں کرنا چاہیے، ہر اس پاکستانی کو اس ملک کا سوچنا چاہیے، جو بھی مجھے ہو جائے۔ آپ نے یہ جو حقیقی آزادی کی ہماری تحریک ہے، آپ نے سب نے اس میں شرکت کرنی ہے، کیونکہ غلام قوم کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا۔ یہ جو ایک چھوٹا سا طبقہ اوپر حاوی ہوا ہے، قانون کے وہ اوپر بیٹھا ہے، ہر قسم کا ظلم کرتا ہے لوگوں پہ، خوف کے اوپر ملک چلاتا ہے، سارے ملک کے وسائل کے اوپر قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے، یہاں سے پیسہ چوری کرتا ہے، ہنڈی والے سے باہر بھجوا دیتا ہے، ملک کا ساری چوری کا پیسہ آج ان کے بڑے بڑے بینک اکاؤنٹس اور لندن اور باہر مغربی کیپٹلز میں ان کا پیسہ پڑا ہے۔ صرف دبئی کے اندر 20,000 پاکستانیوں نے، یہ ابھی بلومبرگ کی رپورٹ ہے، 20,000 پاکستانیوں کا دبئی میں $10.4 ارب پڑا ہوا ہے۔ تو ملک کیسے آگے جا سکتا ہے اگر یہ ان لوگوں کے ہاتھ میں ملک رہے گا؟ اس لیے میں قوم کو آج کہہ رہا ہوں کہ آپ نے پوری طرح اس حقیقی آزادی کی جہاد میں شرکت کرنی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔